बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू अपनी बीवियों के साथ ज़िना करने के बारे में है। एक ऐसा ज़माना आएगा कि लोग अपनी बीवियों के साथ ज़िना करेंगे। नाजरीन, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि इन फितनों से पहले नेक अमाल के सिलसिले में जल्दी करो जो तारीक रात के हिस्सों की तरह होंगे। एक आदमी सुबह को मोमिन होगा तो शाम को काफिर होगा, और शाम को मोमिन होगा तो सुबह को काफिर होगा। नेज अपने दीन को दुनियावी साजो सामान के बदले फरोख्त कर देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि कुर्बे क़यामत एक ऐसा ज़माना आएगा कि लोग अपनी बीवियों के साथ ज़िना करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बता दिया था कि लोग अपनी बीवियों से ज़िना करेंगे। नाजरीन, हज़रत अब्दुल्ला बिन मासूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत में लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा जिसमें मर्द अपनी बीवी को तलाक देगा, फिर इनकार करेगा कि मैंने तलाक नहीं दी, और तलाक से पहले जैसे मियाँ बीवी का रिश्ता और ताल्लुक़ था, तलाक के बाद भी ऐसा होगा। फिर वो आदमी उस औरत से हम बिस्तरी करेगा, ये दोनों ही जानी होंगे। जब तक वो यूं ही रहेंगे। नाजरीन, बीवी तो वो होती है जिसे कबूल करके घर में लेकर आया जाता है, इसीलिए कि इसके साथ अज़दवाजी ज़िंदगी कायम हो जाएगी, लेकिन अपनी बीवी के साथ ज़िना करेंगे। समझ नहीं आ रही? अल्लाह ताला ने बिल्कुल सच फरमाया है। आज के दौर में ये बातें सच्ची हो रही हैं। बाज़ दफ़ा इंसान ऐसे कुफरिया कलिमात कह देता है जिन कलिमात की बिना पर इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है। जब इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है तो वो काफिर हो जाता है, तो इसका निकाह टूट जाता है। काफिर और मुसलमान का निकाह नहीं हो सकता। जब निकाह टूट जाता है तो वो आपस में कुर्बत कर रहे होते हैं, यानी वो जिना कर रहे होते हैं। नाजरीन, कुफरिया अल्फाज क्या हैं? वो जिन अल्फाज में ज़रूरियात दीन में से किसी बात का इनकार या एतराज़ हो, या हुक्म इलाही को तब्दील करके बयान किया जाए, या दीन की किसी बात या हुक्म का मजाक उड़ाया जाए, किसी नबी की तौहीन की जाए, गुस्ताखी की जाए, जिनके कहने से इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है और बीवी से जिना कर रहा होता है। नाजरीन, किसी औरत ने अपने खामद से कहा कि आप नमाज पढ़ लें, मैंने नमाज नहीं पढ़नी, या वो ये कह दे कि मैं नमाज पढ़ूंगा तो काफिर हो जाऊंगा, हिंदू हो जाऊंगा, ये कुफरिया अल्फाज हैं, इनसे निकाह टूट जाता है। एक वो जुमला जो अक्सर औरतें अपने घर में बोलती हैं। अगर किसी पर कोई मुश्किल वक्त पेश आया है तो वो आगे से कहता है कि अल्लाह ने मेरे साथ कौन सा अच्छा किया है। ये वो अल्फाज हैं जो आपने कई दफ़ा कई औरतों से सुना होगा। लोग अक्सर परेशानी की हालत में ये अल्फाज बोल देते हैं। अगर ये अल्फाज बोलें तो हालत कुफर में चले जाएंगे। कितने लोग ऐसी बातें करते हैं, वो दायरा इस्लाम से निकल जाते हैं। नाजरीन, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि मियाँ बीवी में झगड़ा हो तो बीवी कह रही होती है कि मुझे फारग कर दो, मेरा तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। शोहर कह देता है कि मैंने तुम्हें फारग किया। नाजरीन, यहाँ पर तीन चीज़ों को देखेंगे। तलाक का मुज़ाकरा था, बीवी ने तलाक का मुतालबा किया, या खामद के लिए तलाक का मुज़ाकरा भी नहीं था, बीवी ने तलाक का मुतालबा नहीं किया और नीयत भी नहीं, तो तलाक नहीं होगी। बहुत सारे लोग तलाक की नीयत से कह देते हैं कि मैंने तुम्हें फारग किया। ये वो अल्फाज हैं जिससे एक तलाक वाक़ हो जाती है। इसके लिए आपको दोबारा निकाह करना पड़ेगा। नाजरीन, बोलते वक्त पहले सोचा करें कि मैं क्या कह रहा हूँ, फिर बोला करें ताकि कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। नाजरीन, मारूफ मजहबी हज़रत जुल्फ़कार अहमद नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक बयान में कहा कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत में लोग अपनी बीवियों के साथ ज़िना करेंगे। लोगों को समझ नहीं आई। इन्होंने पूछा, इसका मतलब क्या है कि लोग अपनी ही बीवियों से ज़िना करेंगे? तो इन्होंने फरमाया कि हाँ, इसकी कई सूरतें हैं। एक सूरत तो इसकी ये है
کہ مرد یا عورت کوئی کفریہ بول دیں اور نکاح ٹوٹ جائے اور اس کا پتہ ہی نہ ہو کہ نکاح ٹوٹ گیا ہے یا نہیں۔ اور آج کل تو یہ بات عام ہے کہ لوگوں کو اس بات کا علم ہی نہیں ہوتا۔ قاری ثناء اللہ پانی پتی حضرت نے لکھا ہے کہ اگر دو بندے گفتگو کر رہے تھے، ایک نے کہا کہ یہ تو شریعت کی بات ہے اور اگلے نے جواب دیا کہ پرے رکھ شریعت کو، تو وہ آدمی کافر ہو گیا۔ ناظرین، ہمیں چاہیے کہ ہم علماء سے پوچھیں کہ کلمات کفر کون کون سے ہیں۔ یہ نہ ہو کہ ہم ایسے جملے بولیں اور ہمیں پتہ بھی نہ ہو اور کفر کا ارتکاب کر رہے ہوں۔ کئی جملے تو بہت عام ہیں، تو ان کا علم حاصل کرنا ضروری ہے کہ کہیں ہم تو اپنی گفتگو میں کوئی ایسی بات نہیں کہہ جاتے۔ اگر نکاح ٹوٹ گیا تو پھر ہم اپنے خیال میں میاں بیوی رہ رہے ہیں، تو فرمایا کہ مرد قرب قیامت میں اپنی بیوی سے زنا کریں گے۔ ایک صورت تو یہ ہے خفیہ کلمات بیوی بولے تو بھی نکاح ٹوٹا اور اگر خاوند بولے تو بھی نکاح ٹوٹا، اور دوسری صورت ایک دوسرے کے ساتھ بحث ہے، اور یہ تو ہر گھر کی بات نظر آتی ہے۔ جب شادی ہوئی تو میں بولتا تھا تو بیوی سنتی تھی، اس نے کہا پھر بچے ہو گئے تو بیوی بولتی تھی اور میں سنتا تھا، اس نے کہا پھر ہم دونوں بوڑھے ہو گئے، اب ہم دونوں بولتے ہیں اور محلے والے سنتے ہیں۔ ناظرین، بڑھاپے میں بحث اور زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس میں ہوتا کیا ہے کہ مرد کی زبان سے کنائے میں طلاق نکل جاتی ہے۔ کنایا اسے کہتے ہیں کہ لفظ تو طلاق والا نہیں بولا لیکن بات ایسی کر دی کہ مفہوم طلاق والا نکلتا ہے، اس کو کنائے میں طلاق کہتے ہیں۔ اب یہ گناہ بہت زیادہ ہے، غصے میں کہہ دیتے ہیں کہ چلی جاؤ، مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں۔ آج کے بعد اس قسم کے الفاظ جس کا نتیجہ یہ نکلے کہ تو میری بیوی نہیں ہے، اب اس قسم کے مسائل کی بھی معلومات حاصل کرنی چاہیے۔ شریعت کہتی ہے کہ علم حاصل کرو، ایسا نہ ہو کہ کنایا میں طلاق ہو جائے، انہیں بھی پتہ نہ ہو اور وہ ساتھ رہ رہے ہوں۔ اور آج تو حالات یہ ہیں کہ زبان سے طلاق کہہ دیتے ہیں، طلاق بھی ہو جاتی ہے، دونوں کو پتہ بھی ہے مگر بدنامی ہو جائے گی، اس لیے ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں۔ ناظرین، مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ ہمیں ایسے لوگ ملے کہ 5 وقت کے نماز پڑھنے والے، سب نیکی کرنے والے۔ خود اس نے مجھے کہا کہ آج سے 8 سال پہلے میں نے غصے میں آ کر اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی، اور بعد میں ہم نے سوچا کہ وہ بھی نیک ہے اور میں بھی نیک ہوں، بدنامی ہو جائے گی، بچے خراب ہو جائیں گے، تو بس پھر ہم نے دوبارہ اکٹھے رہنا شروع کر دیا۔ نہ رشتہ داروں کو پتہ، نہ علماء سے پوچھا، لیکن میاں بیوی اکٹھے رہ رہے ہیں ایک گھر میں، ایک کمرے میں، تو یہ زنا کر رہے ہیں۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہی ہمیں بتا دیا تھا کہ قرب قیامت لوگ اپنی بیویوں سے زنا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ تمام مسلمانوں کو ایسے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، ہمارا یہ پیغام آپ کو اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔